मोमिनीन करम, आज की इस सही तकरीब मिलादुन नबी की मुनासबत से मैं आप सब की खिदमत में फ़र्दन दिली मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। हस्ब मामूल इस दुआ के साथ कि परवरदिगार आलम बजुज़ गम हुसैन ज़िंदगी में आपको कोई भी गम न दे। मेरी इस दुआ की शर्फ़ कबूलियत की खातिर आप आवाज़ बुलंद सलवात पढ़ दीजिएगा। सल्ले अला मुहम्मद व आले। हज़रत रसूल पाक को परवरदिगार आलम ने कुरान में जावजा जिन नफीस जमील व हसीन और अजीम अलकाब से नवाज रखा है, बखूबी वाकिफ़ हैं आप सभी मोमिनीन। उन अज़मतों के होते हुए एक इंसान कहाँ से वो अल्फाज ला पाए जो कि एक भरपूर अंदाज में उस अजीम हस्ती की तारीफ बयान कर सके। लेकिन ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि दिल में जो अक़ीदत है, जो मोहब्बत है, जो मुअद्दत है, उन जज्बात की अक्कासी करने के लिए अगर मैं अल्फाज का जामा पहनाने की कोशिश करूं तो अल्लाह ताला मुझे तौफीक अता फरमाए और आपकी दुआओं का सहारा भी साथ रहे। आप आवाज़ बुलंद से बात पढ़ दीजिएगा। सल्ले अला मुहम्मद व आले। अल्लाह हर अजीम से बढ़कर अजीम है। अल्लाह हर अजीम से बढ़कर अजीम है। वो हक है, जुल जलाल है, रब है, करीम है। वो राफ़िओ रऊफ़ो हाकिम है, हकीम है। वो वासिओ वदूदो खबीरो अलीम है। रहमान है, रहीम है, राज़िक वही तो है। रहमान है, रहीम है, राज़िक वही तो है। हर मुमकिनुल वजूद का खालिक वही तो है। सलवात जो अव्वल और आखिर है खुदा के राज़दानों में, जो अव्वल है, जो अव्वल और आखिर है खुदा के राज़दानों में, फरिश्ते जिनका कलमा पढ़ रहे हैं आसमानों में। जो अव्वल और आखिर है खुदा के राज़दानों में, फरिश्ते जिनका कलमा पढ़ रहे हैं आसमानों में, हुआ करते हैं जिनके तज़किरे मुअज्जज़ बयानों में। हमारा नाम भी शामिल है उनकी बधा ख़ानों में। बड़ा दरबार है उनका, बड़े ऊंचे निशान उनके। बड़ा दरबार है उनका और बड़े ऊंचे निशान उनके। कहाँ से लाएं वो नज़्में जो हम शायान शान उनके। और अल्फाज पे गौर फरमाइएगा और लुत्फ़ ले लीजिएगा। अज़ल के हुस्न की बातें, निज़ामे नूर की बातें। अज़ल के हुस्न की बातें, निज़ामे नूर की बातें, क़यामे अर्श से पहले एक दस्तूर की बातें। हिजाबों के फसाने, मंज़िले मस्तूर की बातें। हिजाबों के फसाने, मंज़िले मस्तूर की बातें, हदे इदराक से आगे बहुत ही दूर की बातें।
زباں عاجز نظر حیران بیاں کیجئے تو کیا کیجئے. میں نے بولا کہ عظمت. زباں عاجز نظر حیران بیاں کیجئے تو کیا کیجئے. تجلی در تجلی ہے عیاں کیجئے تو کیا کیجئے. اللہ اکبر اللہ اکبر. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی یا علی. محمد و آل محمد بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بشر کی شکل میں جلوہ رہا ہے لازوال ان کا. بشر کی شکل میں جلوہ رہا ہے لازوال ان کا. عروج و عظمت انسانیت ادنا کمال ان کا. ازل سے تا ابد رہبر وجود بے مثال ان کا. ازل سے تا ابد رہبر وجود بے مثال ان کا. خدا کی شان ربانی کا مظہر ہے جمال ان کا. نمونہ ان کے قول و فعل کا اسلام کہلایا. نمونہ ان کے قول و فعل کا اسلام کہلایا. جو ان کا ہو گیا خوش وقت وہ خوش انجام کہلایا. انہیں اہل نظر کونین کا سلطان کہتے ہیں. تو جو ہے حضران محترم, انہیں اہل نظر کونین کا سلطان کہتے ہیں. انہی کی معرفت کو دین کا عرفان کہتے ہیں. انہیں اہل نظر کونین کا سلطان کہتے ہیں. انہی کی معرفت کو دین کا عرفان کہتے ہیں. انہی کے نطق کے اعجاز کو قرآن کہتے ہیں. اللہ اکبر. یا رسول اللہ یا علی. انہیں اہل نظر کونین کا سلطان کہتے ہیں. انہی کی معرفت کو دین کا عرفان کہتے ہیں. انہی کے نطق کے اعجاز کو قرآن کہتے ہیں. انہی کی پیروی کو اصل میں ایمان کہتے ہیں. انہوں نے دشمنوں سے بھی مروت کرنا سکھلایا. انہوں نے دشمنوں سے بھی مروت کرنا سکھلایا. جو بیگانے ہیں ان سے بھی محبت کرنا سکھلایا. آخری الفاظ سے آپ کی ذہن میں تمام کرنا چاہوں گا. یہ نکتہ پا لیا ہے ہم نے رہ کر نکتہ دانوں میں. یہ نکتہ پا لیا ہے ہم نے رہ کر نکتہ دانوں میں. چراغاں ان کی سیرت سے ہوا لاکھوں حیرانوں میں. انہی کا نام افضل ہے زمینوں آسمانوں میں. ہم ان کو یاد کرتے ہیں نمازوں میں اذانوں میں. انہی کا نام افضل ہے زمینوں آسمانوں میں. ہم ان کو یاد کرتے ہیں نمازوں میں اذانوں میں. نہ نماز مکمل نہ اذان مکمل. زباں پر ان کا نام آتے ہی دل سجدے میں جاتا ہے. زباں پر ان کا نام آتے ہی دل سجدے میں جاتا ہے. انہی کا نام تو خلقی کو خالق سے ملاتا ہے. یا علی. اور بڑا دربار ہے ان کا, بڑے اونچے نشان ان کے.
بڑا دربار ہے ان کا، بڑے اونچے نشان ان کے، کہاں سے لائیں وہ نظمیں جو ہوں شایان شان ان کے؟ صلوات۔